अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अस्कर याद। नाजरीन, आज कायमा कमेटी बराए इंसानी हकूक़ का इजलास हुआ। सेनेट की कायमा कमेटी है, सेनेटर वलीद इकबाल की ज़ेर सदारत इजलास हुआ और इस कमेटी में ये चीज़ सामने आई कि इमरान खान के 18 मार्च को पेशी के मौके पर जो हंगामा आराई हुई, उसमें छोटे छोटे बच्चों को इंसदाद दहशत गर्दी के मुकदमात में बुक किया गया है और ये मामला उठाया गया सेनेटर वलीद इकबाल की जानिब से और आई जी इस्लामाबाद से जवाब मांगा गया। आई जी इस्लामाबाद ने जो 18 मार्च को होने वाली हंगामा आराई में गिरफ़्तार होने वाले अफराद की फहरिस्त फराहम नहीं की, ये कहकर कि ये तमाम जो लोग हैं ये मुकदमात अदालत में ज़ेर अल्तवा हैं। लेकिन ये जो मामला है कि 18 साल से कम उम्र के छोटे बच्चों को दहशत गर्दी एक्ट के तहत जो है वो मुकदमात उन पर कायम किए गए हैं, इसकी तफसील जो है वो कमेटी ने तलब की है और आपको इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से अदम ताउन की बुनियाद पर नेशनल कमीशन फॉर चाइल्ड राइट्स को तहकीकात का हुक्म दिया है। इस हवाले से कायमा कमेटी के जो चेयरमैन हैं सेनेटर वलीद इकबाल, सारी बात हम आपको हम उनकी सुनाएंगे और इसके बाद एक और मामला जो है उस पर भी बात करेंगे कि जो अमलाक को नुकसान पहुंचाया जाता है पंजाब पुलिस के हवाले से, इसके हवाले से क्या पेशरफ्त हुई है वो भी हम आपको दिखाएंगे। इसमें मिसाल के तौर पे दो चीज़ें अहम हैं कि एक तो इंसदाद दहशत गर्दी के कानून के तहत अगर आपके वो दफ़ा लगा दिया जाए तो उसकी सज़ा 10 साल होती है और उसमें फिर वो बेलेबल नहीं रहता। तो उस बेलेबल ना होने के अंदर फिर आपके ऊपर बहुत सी और मुश्किलात का सामना होता है अगर आप एक आम शहरी हैं और अगर आपकी ना नीयत इस तरह की है ना आपका वो बैकग्राउंड ऐसा है कि जो कि दुनिया भर में जो जिसको दहशतगर्द कहा जाता है वो, लेकिन आपको कम अज़ कम FIR में तो दहशतगर्द कह दिया गया है। तो एक उसके जो नताइज होते हैं कानूनी भी और समाजी भी, वो जो है इंसानी हकूक़ और इंसानी आज़ादी के ऊपर जिस किस्म का असर वो करते हैं। और इंटरनेशनल इदारों ने भी ये इस बात का जिस वजह से इसको टेकअप किया गया कि खास तौर पे इंटरनेशनल इदारे ने कहा था कि भाई अगर एहतजाज करने वाले लोग जो हैं वो तशद्दुद पे उतर आए हैं और अगर उन्होंने वो किया है तो गलत है, लेकिन उसको फिर आप मुतल्लिका कवानीन मौजूद हैं उनमें करें। उनमें 2-2 3-3 साल कैद सजा होती है, जुर्म वो भी है लेकिन उसमें बेल हो जाती है और वो ज़्यादा आसानी होती है और उसमें इंसानी आज़ादी के ऊपर इतना जो संगीन उसके नताइज नहीं होते और उसके समाजी वो नताइज भी नहीं आते। तो एक तो ये, और दूसरा फिर जब आप और सब सामने आया जो हमारे आदाद शुमार जो सामने आए उससे नजर ये आया कि कुछ 600 लोगों पे 28 फरवरी से लेकर अब तक 600 अफराद को इंसदाद दहशत गर्दी के कानून के नीचे जो है उन पे केस किए गए। तो उसमें अब पता लगा कि जी 150 लोगों को बेल मिल गई है बिफोर अरेस्ट, 150 को आफ्टर अरेस्ट मिल गई है, 150 डिस्चार्ज हो गए हैं। तो 6 लोग हैं ऐसे जिनकी बेल का रिफ्यूज हुआ है। तो इससे नजर ये आ रहा है कि जी 90% लोगों को तो रिलीफ मिली है। तो क्या ये कानून ठीक तरह लागू हुआ भी है या नहीं लागू हुआ? बहरहाल इस पे ज्यादा तफसीली बहस नहीं की क्योंकि मामला क्योंकि अदालतों तक चला गया हुआ है तो अब अदालतें ही फैसला करेंगी। लेकिन कोशिश यही है कि हुकाम को ये अंदाजा हो कि जी ये कानून वाकई जो हकीकी तौर पे दहशत गर्दी के वाकयात होते हैं उन पे लगाया जाए और जो इसका मकसद है। और उसी प्रोसेस में ये सवाल भी उठा कि जी मैंने जो डेटा इकट्ठा किया गया था सेनेट के जरिए कि जी इसमें कम से कम 50 या उससे ज्यादा अफराद ऐसे हैं जिनकी उम्र 18 साल से कम है, उन पे भी इंसदाद दहशत गर्दी का कानून जो है वो लगा दिया है। तो उसके ऊपर भी जो है IG साहब ने कहा कि जी ये इन्फॉर्मेशन मैं आपको नहीं दे सकता, ये कोर्टों में है। क्या 18 साल से कम उम्र का शख्स जो है वो दहशत गर्दी नहीं कर सकता? और ये बात है हकीकत के बहुत से खुद को हमला आवर जो वाकई दहशत गर्द होती है उनको जो है उनकी उम्र जो है 15-16 साल होती है, तो 18 साल से तो नीचे होते हैं, तो उसमें ममानियत तो नहीं है। लेकिन फिर किसी को 16-17 साल का बच्चा परचम उठा के खड़ा हुआ है उसको डाल देना, ये इस पे कंसर्न्स का इजहार किया गया है। और इसके ऊपर जो एक इदारा है बच्चे या चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफ द चाइल्ड की जो कमीशन है पाकिस्तान में जो बनी हुई है, उसके दायरा इख्तियार में आता है कि बच्चों को या 18 साल से कम उम्र के लोगों को जो है उनके हकूक का तहफ़्फ़ुज़ के ऊपर वो खास ख्याल रखें। तो उनको हमने यही कहा है कि सिर्फ जायजा ले लें जाके, और अगर उन बच्चों को मदद की जरूरत है तो वो करें। कानून तो फिर कानून है, अब उनको मुलवस कर दिया गया है, लेकिन हम चाहते हैं कि आगे से, और कमेटी इस बात पे मुत्तफिक है कि इंसदाद दहशत गर्दी के कानून जो है उसका नाजायज इस्तेमाल जो है किसी भी हुकूमत को नहीं करना चाहिए, और खास तौर पर अपने सियासी मुखालिफिन के खिलाफ। ये तय आगे के लिए जो है वो कम से कम इस कमेटी में जरूर हुआ है, और इसके बारे में ये ऑब्जर्वेशन उमूमी तौर पर जरूर दी गई है कि इस कानून को उसी लिए इस्तेमाल करना चाहिए। अदालतों ने भी यही कहा जो इसका मकसद।
جی سینیٹر ولید اقبال صاحب کی گفتگو بات چیت آپ نے سنی، اور اس تمام معاملے پر ایک اور چیز جو امپورٹنٹ چیز تھی ڈسکس ہوئی، وہ چیز تھی کہ عمران خان کے گھر پہ جو ریڈ ہوا اس پر پنجاب پولیس کا یہ موقف تھا کہ جو بھی چیزیں برآمد کی گئی ہیں عمران خان کے گھر سے، چوری کا کوئی جو چیز ان کی گمشدگی کے حوالے سے کوئی رپورٹ جو ہے یا کوئی شکایت جو ہے وہ تحریک انصاف کی جانب سے جمع نہیں کروائی گئی۔ جتنی بھی چیزیں برآمد کی گئی ہیں وہ ان کی گھر کی پریمیسز سے برآمد کی گئی ہیں، لیکن اگر شکایت تحریک انصاف کی طرف سے درج کروائی جائے گی تو اس کو اس شکایت پہ نوٹس لیا جائے گا، اور اگر پولیس نے کوئی چیز وہاں سے چوری کی ہے تو اس کے خلاف، کیونکہ ایک جے آئی ٹی بنی ہوئی ہے، اس کے خلاف تحقیقات ہوں گی۔ اس کے علاوہ ایک امپورٹنٹ چیز تھی کہ تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں یا کوئی بھی کارکنان ہیں جب احتجاج کرتے ہیں تو پنجاب پولیس جو ہے وہ بڑی اگریسو ہوتی ہے اور املاک کو نقصان پہنچاتی ہے، اور اس سلسلے میں پنجاب پولیس کی جانب سے سینیٹر سیمی ایس ڈی کی جانب سے یہ کہا گیا کہ وہ گاڑی میں بیٹھی ہوئی تھی اور پنجاب پولیس نے پیچھا کر کے، خواتین اس گاڑی میں بیٹھی ہوئی تھی، اس گاڑی کے شیشے توڑے، اور ڈرائیور نے جب گاڑی بھگانے کی کوشش کی پھر بھی دوبارہ انہوں نے اس کے شیشے توڑے۔ اس پر سیمی ایس ڈی صاحبہ کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو وہ سناتے ہیں، پھر آخر میں اس کو کنکلوڈ کریں گے۔ یہ پولیس گردی اس کو میں کہوں گی، کیونکہ یہ ہم 2014 سے جب ہمارا دھرنا تھا یہ ہم اس وقت سے دیکھتے آ رہے ہیں، اور اتفاق ایسا تھا کہ وہ اس گاڑی میں خود موجود تھی جس کو کہ پولیس والوں نے اٹیک کیا۔ ہم تو وہ ناکہ جہاں تھا پولیس والے تھے، ہم وہاں سے گزرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ یہ پولیس والے ہماری سیفٹی کے لیے یہاں پہ کھڑے ہوئے، ہمارے محافظ ہیں، تو ہم یہاں سے گزریں گے، ہم اچھی طرح گزر جائیں گے، مگر ہماری تو حیرت کی کوئی اندازہ نہیں کر سکتا کہ وہ انہوں نے ہی ہمیں اٹیک کر دیا۔ ہم اتنے پریشان ہوئے، اتنی عورتیں چیخی ہیں، پھر ہم ریورس کیا ڈرائیور نے گاڑی کو، تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ ہمارے پیچھے بھاگے، اور یہ پھر ریپیٹ ہوا ہے یاسمین راشد کے کیس میں، اور اس کے بعد ایک بار پھر ریپیٹ ہوا ہے۔ تو یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے، اس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں، اور یہ اس کو ایز اے ایجنڈا آئٹم اگلی دفعہ لیں گے تاکہ یہ ان ڈیٹیل دیکھا جائے۔ ہاں جی، سیمی ایس ڈی صاحبہ کی آپ نے گفتگو سنی، اور یہ تمام معاملہ تھا جس پر کمیٹی کے تمام ممبران جو ہیں انہوں نے تشویش کا جو اظہار کیا۔ پنجاب پولیس اس تمام معاملے پر خود کو انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نے خود احتسابی کا ایک نظام جو ہے پنجاب پولیس نے کیا ہوا ہے، اور اس طرح کے واقعات کی حوصلہ شکنی کی جاتی ہے۔ اور ڈی آئی جی پنجاب جو ہیں وہ کمیٹی میں پیش ہوئے، اور انہوں نے یہ کہا کہ تقریباً 66,000 شکایات عام شہریوں کی جانب سے کسی بھی واقعے پہ آئی ہیں۔ 66,000 اہلکاروں کو چھوٹی بڑی سزائیں پنجاب پولیس کی جانب سے دی گئی ہیں، اور یہ انہوں نے اپیل کی ہے کہ عام شہری جس کے حوالے سے بھی کسی کی جان مال یا املاک کو پولیس کی جانب سے کوئی نقصان پہنچتا ہے تو اس کو سختی سے نمٹا جائے گا، اور اس حوالے سے کارروائیاں عمل میں لائی جائیں گی۔ تو یہ تھی آج کی رپورٹ۔ کل نیکسٹ ایپیسوڈ میں وزیر اعظم آزاد کشمیر کا جو انتخاب ہے اس کے حوالے سے اپنے لے کے حاضر ہوں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، آپ کا بہت شکریہ۔